टैरिफ, टैरिफ और टैरिफ, इस लफ्ज़ का इस्तेमाल पिछले चंद दिनों में इतनी बार हो चुका है कि शायद ही आप में से कोई शख्स ऐसा हो जिसने इस लफ्ज़ को अब तक न सुना हो। डोनाल्ड ट्रंप साहब की जानिब से इस लफ्ज़ को बार बार इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया की तरफ से रद्द-ए-अमल आ रहा है, ख़ास तौर पर चाइना की तरफ से। ये टैरिफ क्या है, ये डिस्कशन क्यों हो रही है, डोनाल्ड ट्रंप साहब क्या चाहते हैं, मैं इस वीडियो में इन्हीं सब चीज़ों को डिस्कस करने की कोशिश करूंगा, लिहाजा इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। बुनियादी तौर पर जिन लोगों को ये नहीं पता कि टैरिफ है क्या, मैं उनको ये बताता चलूँ कि ये एक ऐसा टैक्स है जो बाहर से ख़रीदी हुई अशिया पर लगाया जाता है। यानी वो चीज़ें जो इंपोर्ट की जाती हैं उन पे जो टैक्स लागू होता है उसको टैरिफ कहते हैं, अपनी लोकल इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए। अब रिसेंटली डोनाल्ड ट्रंप साहब ने चाइना के ऊपर 145% का टैरिफ आयद किया है, जिसके मुकाबले में चाइना ने 125% का टैरिफ अमेरिका के ऊपर लागू किया है, जिसका सादा ज़ुबान में मतलब ये है कि अगर कोई चीज़ चाइना की तरफ से अमेरिका में भेजी जाती है और वो चीज़ लेट्स से कि $10 की है, तो वो जो कस्टमर को जाके एंड कस्टमर जो इस्तेमाल कर रहा है अमेरिका में, उसको तकरीबन $24-25 के दरमियान में पड़ेगी। यानी $10 की चीज़ इतनी महंगी करके अमेरिका में बेची जाएगी कि वहाँ पे रहने वाले जो लोग हैं वो अमेरिका की अपनी प्रोडक्ट्स को प्रमोट करेंगे, अपनी प्रोडक्ट्स को ख़रीदना चाहेंगे, बजाय इसके कि वो चाइना से आने वाली एक महंगी चीज़ को ख़रीद रहे हैं। और यही बुनियादी मकसद डोनाल्ड ट्रंप साहब का है, जो वो जब से इक़्तिदार में आए हैं बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप हमारे मुल्क में आके प्रोडक्शन करें, हमारे मुल्क में आके फैक्ट्रीज़ लगाएं, तो आपके ऊपर कम से कम टैक्स लगाए जाएंगे, आपके ऊपर पाबंदियां कम लगाई जाएंगी और दीगर इस तरह की बेतहाशा वो बातें कर रहे हैं। अब ये सारा जोर बुनियादी तौर पर डोनाल्ड ट्रंप साहब का जो है वो चाइना को लेकर है। जब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने टैरिफ का जिक्र किया और इस हवाले से डिस्कशन की, एक चार्ट बाकायदा तौर पर वो मीडिया के ऊपर लेकर आए कि ये मुल्क जो है ये हमारे से इतना टैरिफ चार्ज कर रहे हैं, तो हम इनसे इतना टैरिफ चार्ज कर रहे हैं, चाइना हमारे से इतना टैरिफ चार्ज कर रहा है, हम इनसे इतना टैरिफ चार्ज कर रहे हैं। यानी वो एक बाकायदा तौर पे चार्ट लेकर आए, जो मैं आपके सामने स्क्रीन पर रख भी दूंगा, कि वो बता रहे थे दुनिया को कि फ़लाना मुल्क हमारे पे इतना टैरिफ लगाता है और हम उन पे इतना टैरिफ लगाते हैं। कुछ दिनों के बाद डोनाल्ड ट्रंप साहब ने फरमाया कि मैं बाकी सारे ममालिक के ऊपर 90 दिन तक इस टैरिफ को कम करके 10% पे ले आया हूँ, और डायरेक्टली चाइना के ऊपर अटैक शुरू हुआ। टैक्स को बढ़ाया गया और बढ़ाते बढ़ाते वो 145% तक अब तक आ पहुँचे हैं, जिसमें चाइना की तरफ से जवाब के दिया गया कि हम ब्लैकमेल नहीं होंगे, आप हम पे टैरिफ लगाएंगे तो हम आप पे भी टैरिफ लगाएंगे। यानी बुनियादी तौर पर डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये सारा झगड़ा है वो चाइना से है। उनका पूरी दुनिया से इतना इख्तलाफ नहीं है इस टैरिफ को लेकर जितना चाइना से है, और उसकी एक बड़ी ही वाज़ेह वजह है कि पिछले साल 2024 के अंदर चाइना की तरफ से जो इंपोर्ट्स हैं अमेरिका के अंदर वो $440 बिलियन की गई हैं, और चाइना को जो एक्सपोर्ट्स की गई हैं वो $145 बिलियन की हैं। यानी अमेरिका चाइना से जो चीज़ें इंपोर्ट कर रहा है वो $440 बिलियन की हैं, जबकि जो एक्सपोर्ट्स हैं वो $145 बिलियन की हैं। ये इतना बड़ा गैप है कि इसको पूरा करने के लिए बहुत टाइम लगेगा। और ये जो इस वक्त इकोनॉमिस्ट हैं, ख़ास तौर पे मैं रिसेंटली रिचर्ड डी वॉल्फ का एक इंटरव्यू देख रहा था, उसमें उन्होंने भी बताया कि चाइना मज़ीद आहिस्ता आहिस्ता ऊपर ही जा रहा है और अमेरिका आहिस्ता आहिस्ता नीचे ही आ रहा है, अगर आप इकोनॉमी को डिस्कस करें। यानी चाइना और उसके जो एलाइज हैं, उन्होंने जो रिचर्ड डी वॉल्फ ने कहा कि चाइना और उनके साथ जुड़े हुए ब्रिक्स के जो ममालिक हैं, ये भी आप देख लीजिएगा गूगल पे, मैं आपके सामने वो लिस्ट भी रख दूँगा कि चाइना के साथ जो एलाइज हैं उनको आप उठा लें
اور امریکہ کے ساتھ جو گریٹ 7 G7 کنٹریز ہیں ان کو آپ اٹھا لیں اور ان دونوں کا کمپیریزن کریں گے تو آپ کو چائنا اور ان کے الائز اوپر جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور G7 کنٹریز نیچے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو بنیادی طور پر یہ جنگ اصل میں چائنا کے خلاف ہے، لیکن اگر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو یہ لگتا ہے کہ چائنا بلیک میل ہوگا تو ایسا نہیں ہے، جو کہ چائنا کی طرف سے بیان آیا بھی ہے اور وہ ریٹیلیٹ بھی کر رہے ہیں کہ ہم بلیک میل نہیں ہوں گے۔ یہ باہمی مشاورت سے بات ہو سکتی ہے، بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے، اس کے اوپر ڈیل ہو سکتی ہے، ٹیرف کے اوپر ڈسکشن ہو سکتی ہے کہ آپ ہمارے اوپر ٹیرف کم کریں، ہم آپ کے اوپر ٹیرف کم کرتے ہیں، یا اور دیگر بہت ساری باتیں ٹیبل پر بیٹھ کر ہو سکتی ہیں۔ اور ایک حد تک چائنا ٹھیک بھی فرما رہا ہے۔ امریکہ کے اپنے ہی اکانومسٹ جن کا ذکر میں نے ابھی پہلے بھی کیا، رچرڈ ڈی والف، وہ بار بار اپنے انٹرویو میں یہ کہہ رہے تھے کہ چائنا اب اس طرح کا نہیں ہے جس طرح پچھلے چند سالوں میں یا پہلے ہوا کرتا تھا۔ اب چائنا گرو کر چکا ہے، چائنا اکنامکلی اسٹرانگ ہے، مالی طور پر وہ تقریباً امریکہ کے مقابلے میں آ کھڑا ہوا ہے اور آنے والے دور میں مزید اوپر ہی جا رہا ہے۔ امریکہ کی 750 ملٹری بیسز ہیں پوری دنیا کے اندر، چائنا کی کوئی ملٹری بیس نہیں ہے دنیا کے اندر، یعنی چائنا نے بڑی ہی سموتھلی اپنی اکانومی کو لے کر چل رہا ہے، وہ محنتی قوم ہے، وہاں پہ مارکیٹ ہے۔ امریکہ بغیر چائنا کے بھی نہیں چل سکتی، پورے امریکہ کے اندر بے تحاشا پروڈکٹس اس وقت چائنا کی ہیں، اور اسی طرح چائنا کے اندر بھی بے تحاشا پروڈکٹس امریکہ کی ہیں۔ تو یہ دونوں ملک ایک ایسے ملک بن چکے ہیں جو ایک دوسرے کے بغیر نہیں چل سکتے اگر آپ نے کیپٹلزم کو، سرمایہ دارانہ نظام کو آگے لے کے چلنا ہے۔ اب اگر ہم پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے ڈسکشن کریں اس پورے ٹیرف کے سینیریو کو دیکھتے ہوئے، لامحالہ پاکستان کے اوپر بھی ٹیرف عائد کیا گیا ہے اور انڈیا کے اوپر بھی ٹیرف عائد کیا گیا ہے۔ پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں اس وقت بھی، پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ سب سے زیادہ امریکہ کو ہی ہیں۔ 2024 کے اندر پاکستان نے $5.4 بلین کی ایکسپورٹس امریکہ کو ہی کی ہیں۔ لیکن اگر آپ ان دونوں ملکوں کو کمپیئر کریں گے تو انڈیا بہتر پوزیشن میں ہے امریکہ کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے میں، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اب پوری دنیا کے ساتھ ڈیلز کرنی ہے یا بیٹھ کے بات کریں گے یا جو بھی آگے لائے عمل طے ہوتا ہے، انڈیا بہتر پوزیشن میں ہے پاکستان کے کمپیریزن میں۔ یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جو ملک ہمارے ساتھ ہی آزاد ہوا تھا وہ کہاں کھڑا ہے اور ہم کہاں کھڑے ہیں۔ انڈیا ہم سے بہتر مارکیٹ ہے، انڈیا کی پاپولیشن ہم سے زیادہ ہے، انڈیا کی اکانومی ہم سے بہتر ہے، انڈیا کی ٹیکنالوجی ہم سے بہتر ہے۔ یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ پھر اس پوری ٹیرف کی ڈسکشن میں جو کہ پوری دنیا کے اندر کی جا رہی ہے، اگر آپ غور سے سمجھنے کی کوشش کریں تو یہ جو چائنا اور امریکہ کے درمیان جنگ ہے، یہ اصل میں دونوں ملک اپنے ملکوں کو پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چائنا اپنی پروڈکٹس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اپنے ملک میں بنے ہوئے پروڈکٹس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اپنے ملک میں بننے والی چیزوں کو پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسی طرح امریکہ بھی اپنی پروڈکٹس کو پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو ہمیں ان سب چیزوں سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ جب اتنے بڑے ملک جو کہ اس وقت دنیا کی بہت بڑی اکانومیز ہیں، دنیا کی بڑی اکانومیز ہیں، وہ اس چیز کے لیے لڑ رہی ہیں کہ ہمارے ملک کی جو پروڈکٹس ہیں وہ پوری دنیا میں بکنی چاہیے، تو ہمارے اندر یہ شعور کب آئے گا کہ ہم نے پاکستان کے اندر بننے والی پروڈکٹس کو پروموٹ کرنا ہے اور مزید پروڈکٹس بنانی ہے، مزید فیکٹریز بنانی ہے، انڈسٹریز بنانی ہے، انڈسٹریز کو پروموٹ کرنا ہے، بزنس کو پروموٹ کرنا ہے، یعنی اپنے ملک میں چیزوں کو بنانا ہے، تب ہی پاکستان بھی دنیا کے اندر ترقی کر سکتا ہے، جو کہ اس وقت دنیا کے اندر نظام رائج ہے۔ اس وقت پوری دنیا کے اندر اگر آپ نے ترقی کرنی ہے، دنیا میں اپنا لوہا منوانا ہے، تو ایک ہی راستہ ہے، اپنی امپورٹس کو کم کریں، اپنی ایکسپورٹس کو زیادہ کریں۔ یہ سارا جھگڑا بھی اسی وجہ سے ہے۔ چائنا بھی اپنی امپورٹس کو کم کرنا چاہتا ہے، ایکسپورٹس کو بڑھانا چاہتا ہے، امریکہ بھی اپنی امپورٹس کو کم کرنا چاہتا ہے، ایکسپورٹس کو بڑھانا چاہتا ہے، اور اسی طرح جتنے بھی ترقی پذیر ممالک ہیں وہ یہی سب کچھ کرنا چاہتے ہیں۔
बहरहाल ये जो सारी टैरिफ के ऊपर डिस्कशन हो रही है, ये दर हकीकत चाइना और अमेरिका के दरमियान जंग है। अमेरिका अपनी प्रेजेंस पूरी दुनिया के अंदर रखना चाहता है और चाइना पूरी दुनिया के अंदर तिजारत करना चाहता है, तिजारत के ज़रिए ऊपर आना चाहता है। इन दो मुल्कों में बुनियादी फ़र्क यही है कि अमेरिका हर सूरत में अपनी प्रेजेंस दुनिया में रखना चाहता है और यही वजह है कि 750 मिलिट्री बेसिस अमेरिका की पूरी दुनिया के अंदर है। और इसी तरह चाइना सिर्फ तिजारत के ज़रिए ऊपर आना चाहता है, बाहमी मुशावरत के ज़रिए, बाहमी रजामंदी से ऊपर आना चाहता है। वो चाइना की पॉलिसी तिजारत की है और अमेरिका की पॉलिसी किसी भी सूरत में, खा वो तिजारत की मद में हो, खा वो मिलिट्री के ज़रिए हो, अमेरिका अपने आप को ऊपर रखना चाहता है। ये एक बुनियादी फ़र्क है अमेरिका और चाइना की पॉलिसीज़ में। अब तक के लिए इतना ही। इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच।